नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि समीअल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह निसा की आयत नंबर 52। अलम तारा, क्या तूने नहीं देखा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलल्लज़ीना, उन लोगों की तरफ ऊतू नसीबम मिनल किताबी, जिन्हें दिया गया हिस्सा किताब में से, युमिनूना बिल जिब्ती, वो ईमान रखते हैं, यकीन रखते हैं जादू टोने पर, व तगूती और शैतानी कामों पर, व यकूलूना लिल्लज़ीना काफ़िरू, और वो कहते हैं उन लोगों के बारे में जो काफिर हैं, हाउलाई, ये लोग, अहदा ज़्यादा ठीक जा रहे हैं, मिनल्लज़ीना, उन लोगों की निस्बत, आमनु, जो ईमान वाले हैं, सबीला, राह रस्ते के लिहाज से। अब ये कौन लोग थे? ये यहूदी थे। ये यहूदी जिनको अल्लाह ताला ने 2000 साल तक तकरीबन नबूवत से सरफराज किया, इनके अंदर नबी मबूस किए, लेकिन इन्होंने अपने नबियों को भी झुटलाया। अब अल्लाह के रसूल सम पर भी ईमान नहीं ला रहे। अब ये क्या कहते थे? इनको अल्लाह ने किताब से बहरवर किया था, लेकिन ये इनका रुझान जादू टोने और शैतानी कामों की तरफ हो गया था। और ये कहते थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों के बारे में कि ये लोग हैं जो दीन में नई नई बातें बता रहे हैं, इनकी निस्बत तो पहले जो मक्का के काफिर हैं वो ज़्यादा ठीक जा रहे हैं। अल्लाह फरमाते हैं ये मक्का के काफिरों के बारे में कहते थे कि ये मोमनों की निस्बत ज़्यादा सही हैं, ये ठीक बात करते हैं। उलाइका लज़ीना लअनहुमुल्लाह, यही लोग हैं जिन पर अल्लाह ने लानत कर दी। वमन यलअनिल्लाहु फलन ताजिद लहु नसीरा, बस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह जिस पर भी लानत कर दे तो उसके लिए कोई मददगार नहीं पाएगा। यानी लानत क्या होती है? अल्लाह की रहमत से दूरी। अल्लाह ने इनसे अपनी रहमत का हाथ उठा लिया, शफ़क़त रहमत इनसे ले ली। अब तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके लिए कोई भी मददगार नहीं पाओगे। अम लहुम नसीबुम मिनल मुल्की, का इन यहूदियों का कोई हिस्सा है अल्लाह की बादशाहत में? फ़इज़ल्ला युतून अन्नासा नकीरा, अगर ऐसा होता तो ये लोगों को फूटी कौड़ी तक ना देते। यानी अल्लाह की बादशाहत अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह ताला ने पहले नबूवत से बनी इसराइल को सरफराज किया, अब वही है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक शाख बनी इसराइल थी, दूसरी अब बनु इस्माइल है। अल्लाह फरमाते हैं क्या अल्लाह की बादशाहत में तुम्हारा कोई हिस्सा है कि मैं तुम्हें तो सरफराज करूं और उन्हें ना करूं? अगर ऐसा होता तो ये ख़ास तौर पर बनु इस्माइल को एक फूटी कौड़ी तक ना देते। अम याहसुदून अन्नासा, क्या ये हसद कर रहे हैं लोगों से? अलामा अताहुमुल्लाहु मिन फज़ली, जो अल्लाह ने इन्हें दिया है अपने फजल से। यानी ये जल रहे हैं, हसद कर रहे हैं कि ये नबूवत अब बनु इस्माइल में क्यों आई है, बनी इसराइल से क्यों ले ली गई है। अल्लाह फरमाते हैं ये इस बात पर हसद कर रहे हैं जो अल्लाह ने इन्हें अपने फजल से दिया है। फ़क़द आतैना इब्राहीमल किताब वल हिकमत व आतैनहु मुल्कन अज़ीमा, बस यकीनन हमने दे दी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इस शाख यानी बनु इस्माइल को किताब यानी कुरान अज़ीम, वल हिकमत और हिकमत, व आतैनहु मुल्कन अज़ीमा, और हमने इन्हें बहुत बड़ी बादशाहत दे दी। यानी ये नबूवत अब क़यामत तक चलेगी। फ़मिनहुम मन आमन बिही, पस इनमें से कुछ ईमान लाए। वमिनहुम मन सद्दा अन्हु, और कुछ इससे रुके हुए हैं। वाकफ़ा बे जहन्नम सईरा, और इनके लिए भड़कती हुई आग ही काफ़ी है। यानी ये अलग बात है कि बनु इस्माइल में से कुछ लोग इस पर ईमान लाए हैं और कुछ इससे अभी भी रुके हुए हैं। यानी जो ईमान लाए हैं उनके लिए तो जन्नत होगी, और जो इससे ईमान लाने से रुके रहे हैं उनको क्या होगा? वाकफ़ा बे जहन्नम सईरा, इनके लिए भड़कती हुई आग ही काफ़ी है। यानी ये अब इनमें से भी कुछ तो खुशबख्त है जो ईमान लाए, और कुछ बदबख्त जो हैं इस ईमान लाने से रुके हुए हैं, तो इनके लिए भड़कती हुई आग ही काफ़ी है। इन्नल्लज़ीना काफ़रू बिआयातिना, बेशक वो लोग जिन्होंने इनकार कर दिया हमारी आयात से, अमलन भी ईमान नहीं लाए और अमल भी नहीं किया। सोफ़ा अन करीब नुस्लिहिम नारा, हम इन्हें डालेंगे आग में। कुल्लमा नज़जत जलूदहुम, जब भी गल जाएंगी इनकी खालें। बदलनाहुम जलूदन गैरहा, तो हम इन्हें बदल देंगे दूसरी खालों में। ले यज़ूकुल अज़ाब, ताकि ये मुब्तला रहें अज़ाब में। इन्नल्लाह कान अज़ीज़न हकीमा, बेशक अल्लाह ज़बरदस्त हिकमत वाला है। फरमाते हैं बेशक वो लोग जिन्होंने इनकार कर दिया तो हम उन्हें दाखिल करेंगे आग में। जब एक खाल गल जाएगी तो उसे दूसरी खाल में बदल देंगे, ताकि ये मुसलसल अज़ाब में मुब्तला रहें, क्योंकि इन्होंने वक्त के रसूल के होते हुए उन पर ईमान नहीं लाए और उनका इनकार कर दिया। तो अल्लाह फरमाते हैं ये सख्त अज़ाब में मुब्तला रहेंगे। और इसके बरक्स वो लोग वल्लज़ीना आमनु, वो लोग जो ईमान लाए, वामिलु स्वालिहात, और नेक अमाल करते रहे, सुबहानल्लाह, सनुदखिलुहुम जन्नतिन तजरी अन
قریب ہم انہیں داخل کریں گے جنت میں، جاری ہوں گی من تحتہا الانہار، جس کے نیچے نہریں، خالدین فیہا ابدا، وہ ہمیشہ ہمیشہ اس جنت میں رہیں گے، سبحان اللہ، لہم فیہا ازواج، وہاں ان کے لیے پاکیزہ مطہرۃ، پاکیزہ جوڑے ہوں گے، وندخلہم ظلا ذلیلا، اور ہم انہیں گھنے سایوں میں داخل کریں گے، سبحان اللہ۔ یہ وہ ہیں خوش نصیب جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے براہ راست مخاطب تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے اور نیک عمل کیے، ان کا ساتھ دیا، تو ایسے لوگ بہترین جنت میں داخل ہوں گے، سبحان اللہ۔ ان اللہ یامرکم ان تعودوا الامانات الی اہلہا، بے شک مومنو اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم امانتیں اہل امانت کے سپرد کر دو، یعنی اب حکومت الہیہ قائم ہو چکی ہے، اب مسلمانوں کے ہاتھ میں اسلامی حکومت کی باغ دوڑ آ گئی ہے، تو اللہ فرماتے ہیں سب سے پہلی چیز کیا کرنی ہے، میرٹ پہ فیصلے کرنے ہیں، یعنی کہ جو عہدہ تم جسے دے رہے ہو وہ اس کے لائق ہو تو اسے وہ عہدہ سونپ دو، سب سے پہلی بات یعنی میرٹ پہ فیصلے ہونے چاہیے۔ ان اللہ نعم یعظکم بہ، بے شک اللہ تمہیں اس بات کی یعنی انصاف عدل کی بہترین نصیحت کرتا ہے، ان اللہ کان سمیعا بصیرا، بے شک اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اب اللہ فرماتے ہیں بے شک اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم ان تعودوا الامانات الی اہلہا، کہ امانتیں اہل امانت کے سپرد کر دو، جو اس کا اہل ہو اسے دے دو، وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ، اور جب تم فیصلہ کرو لوگوں کے درمیان، ان تحکموا بالعدل، یہ کہ تم فیصلہ کرو عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ، چاہے آگے تمہاری اپنی ذات ہی کیوں نہ ہو، تمہیں خود کو ہی نقصان کیوں نہ پہنچ رہا ہو، تب بھی فیصلہ عدل کے ساتھ کرنا ہے، بے شک اللہ تمہیں اس بات کی بہترین نصیحت کرتا ہے، بے شک اللہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے، بے شک۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والے لوگو، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو اس کے رسول کی، و اولو الامر منکم، اور آپس میں صاحب امر کی۔ پس اللہ فرماتے ہیں کیا کرنا ہے، اللہ اپنے نبی کو، یعنی یہ حکومت الہیہ کیا ہوتی ہے، وقت کے نبی کے ہوتے ہوئے جو اسلامی حکومت ملے وہ حکومت الہیہ ہوتی ہے، کیونکہ اللہ اپنے رسول کو اور رسول اپنے امت کو پہنچا رہے ہوتے ہیں، وہ ڈائریکٹ اللہ کی طرف سے آئی ہوئی بات ہوتی ہے، اللہ کی طرف سے آیا ہوا فیصلہ ہوتا ہے، تو اسے بے چون چراں قبول کر لو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، اور جو تمہارے اندر صاحب امر ہوں، حکومت وقت اگر تمہاری اسلامی ہے اور حکمران بھی اسلامی ہے تو اس کی بھی اطاعت کرنا واجب ہے، اگر وہ قرآن سے اس کا قانون حکم ٹکرائے گا تو اس کو ہم چھوڑ دیں گے، اگر اس کا حکم قرآن اور سنت کے مطابق ہوگا تو ہم پر اس کی اطاعت کرنا ان کی واجب ہو جائے گی۔ اللہ فرماتے ہیں آپس میں صاحب امر کی بھی اطاعت کرو، فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، ہاں اگر تمہارا تنازع ہو جائے، جھگڑ پڑو کسی بھی معاملے میں، فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ، پس اس معاملے کو لوٹا دو اللہ کی کتاب کی طرف، والرسول، اور اس کے رسول کی سنت کی طرف، یعنی اگر انسان ہے کسی معاملے میں کوئی اختلاف ہو جاتا ہے تو اسے قرآن سے ڈھونڈو، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ڈھونڈو، ان کنتم تؤمنون باللہ، اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ پر، والیوم الآخر، اور یوم آخرت یعنی قیامت کے دن پر اگر تمہیں یقین ہے، ذالک خیر و احسن و طویلا، یہ انجام کے لحاظ سے بھی بہترین ہے اور یہ بہترین بات ہے، اور انجام بھی اس کا بہترین ہوگا، یعنی اس طرح اگر تم فیصلے کرو گے اللہ کی کتاب اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق تو یہ اس وقت بھی بہتر ہوگا اور انجام کے لحاظ سے بھی بہترین بات ہوگی۔ صدق اللہ العظیم، تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین یا رب العالمین۔